वीडियो देखने वाले मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम उस नाम का जिक्र करने वाले हैं जो नाम हमने बचपन से लेकर आज तक पाकिस्तान में काफ़ी मशहूर और मारूफ देखा है। वो नाम है आगा खान। इसके साथ साथ इस वीडियो में हम आगा खानी फ़िरके के बारे में भी बात करेंगे कि आगा खानी फ़िरका असल में है क्या ये लोग मुसलमान हैं, इनके अकायद व नज़रियात क्या हैं, आगा खानी फ़िरके का मौजूदा इमाम प्रिंस करीम आगा खान कौन है और आगा खानी उसको सजदा क्यों करते हैं, क्या आगा खानी 40 पारों वाले कुरान करीम पर ईमान रखते हैं, आगा खानी फ़िरके के लोग आजकल कहाँ पाए जाते हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आज हम बताएंगे आज की इस खास और दिलचस्प और हकीकत से भरी वीडियो में। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नाज़रीन मोहतरम, आगा खानी फ़िरका इस्लामी शिया फ़िरके की एक शाख है जिसके पैरोकार भारत, ईरान और पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात में कसरत से पाए जाते हैं। अहले तशय्युओं की तमाम तर फ़िरके हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की इमामत तक यकसां कायल है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हज़रत इस्माईल की इमामत के हामी लोग अपने आप को इस्माइली कहलाने लगे। बाद में इन्हीं इस्माइलियों की औलाद में से एक शख्स मेहदी ने खिलाफत फ़ातिमिया की बुनियाद रखी। मज़ीद बरा एक नस्ल में इनके यहाँ खिलाफत में झगड़ा हुआ। मुस्ताली और नज़ार दो भाई थे। मुस्ताली को खिलाफत मिल गई लेकिन लोगों में दो गिरोह बन गए। एक ने मुस्ताली को इमाम मान लिया और दूसरे गिरोह ने नज़ार को इमाम तस्लीम कर लिया। मुस्ताली को इमाम मानने वालों को मुस्तालिया कहा जाता है और आज के दौर में ये लोग बोहरी शिया कहलाते हैं, जबकि नज़ार को इमाम मानने वालों को नज़ारिया कहा जाता है जो आजकल के आगा खानी कहलाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आगा खानियों ने एक तवील अरसे तक ईरान में अपना मरकज़ बनाए रखा और इनके इमाम को आगा खान का लक़ब भी ईरान के काजरी हुक्मरान ने दिया था। शाह ईरान ने आगा खान को किरमान में एक वसी जागीर भी अता किए रखी थी जहां आगा खान मुकम्मल दाखिली खुदमुख्तारी के साथ हुकूमत करते थे। लेकिन 19वीं सदी में 40वें इमाम आगा खान अव्वल ने अंग्रेज़ों के उकसाने पर ईरान की काजरी सल्तनत के खिलाफ बगावत कर दी। लेकिन जब उसको शिकस्त का सामना करना पड़ा तो तमाम आगा खानी ईरान, भारत और पाकिस्तान के इलाकों में फैल गए। नाज़रीन मोहतरम, आगा खानियों की इबादत में आम मुसलमानों की निस्बत बहुत ज़्यादा फ़र्क पाया जाता है। मिसाल के तौर पर इस्लाम में दाखिल होने के लिए कलमा शहादत का ज़ुबान से इकरार करना ज़रूरी है ताकि उसकी दी हुई शहादत को दूसरे लोग भी सुन लें और उसके शाहिद हो जाएं। और इस कलमे के दो अज्जा हैं जिसमें तौहीद और रिसालत का इकरार पाया जाता है, जबकि आगा खानी फ़िरके में कलमा शहादत के अज्जा दो नहीं बल्कि 3 हैं, जिसमें आखिर में अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीन अलीउल्लाह का इजाफा करते हैं जिसके मानी है अली अल्लाह का है। और इन कलमात को कलमा के साथ जोड़ना एक निहायत बदअकीदा अमल है। आगा खानी फ़िरका नमाज से इनकारी है और नमाज की इबादत को तस्लीम नहीं करता और ना ही अपनी इबादत गाह को मस्जिद कहता है, बल्कि वो इसको जमात खाना के नाम से पुकारते हैं। वो नमाज की जगह दुआ पढ़ने के लिए इन इबादत खानों में जाते हैं। इनके अकीदे के मुताबिक रोज़ाना 2 बार दुआ पढ़ना फ़र्ज़ है, यानी सुबह की और शाम की दुआ। आजकल जो दुआ जमात खानों में पढ़ाई जाती है ये उनके हाजिर इमाम करीम हुसैन आगा खान की मंजूर शुदा है, जिसको उन्होंने 21 मार्च 1970 को राइज किया था। नाज़रीन मोहतरम, आगा खानी फ़िरके में ज़कात का तसव्वुर बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। इसके बजाय हर शख्स अपनी आमदन का 10वां हिस्सा निकाल कर अपने इमाम हाजिर को पेश करने का पाबंद होता है और तमाम मुसलमानों पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हैं, लेकिन आगा खानी फ़िरके में रोज़े की भी पाबंदी ज़रूरी नहीं। बाज़ौक़ात इनके यहाँ जुमा और नए चांद के बाद 7वीं तारीख का रोज़ा रखा जाता है और इन रोज़ों को शाह मौला का नाम दिया जाता है। आगा खानी फ़िरका अपने लोगों को हज बैतुल्लाह के फरीज़े से भी आज़ाद करता है और अगर कोई शख्स सैर व तफरीह के लिए अगर मक्का में मौजूद है तो वो अगर हज और उम्रा कर ले तो उसको इसकी इजाज़त है, लेकिन वो शख्स
خاص عمرہ اور حج کی نیت سے حجاز مقدس کا سفر بالکل بھی نہیں کر سکتا۔ ناظرین محترم، آغا خانی فرقے میں السلام علیکم اور وعلیکم السلام کے عقیدے کو بھی فالو نہیں کیا جاتا، بلکہ ہر بار سلام کی بجائے اپنے حاضر امام کے حی و قیوم ہونے کے عقیدے کو اونچی آواز میں دہرایا جاتا ہے۔ یعنی کہ سلام کرنے والا پوچھتا ہے کہ کیا ہمارا امام زندہ ہے، تو جواب دینے والا جواب دیتا ہے کہ ہم نے اس کو قائم ہی پایا ہے۔ جب جماعت خانہ سے باہر کسی کو سلام کہنا ہو تو کہنا ہوتا ہے کہ یا علی مدد، اور جواب دینے والا مولا علی مدد کہتا ہے۔ ناظرین محترم، مسلمانوں کا ہجری سال چاند سے تعلق رکھتا ہے اور یہ سال یکم محرم کو شروع ہو جاتا ہے، تاہم اس دن مسلمانوں کا کوئی تہوار نہیں ہے، جبکہ آغا خانی اس مسئلے میں بھی متضاد روش رکھتے ہیں۔ ان کا سال شمسی ہے جو 21 مارچ سے شروع ہوتا ہے، اور اس دن اسماعیلی اور آغا خانی نوروز کا تہوار مناتے ہیں۔ ان کے عبادت خانے عام عوام کے لیے بند ہوتے ہیں، اور یہی عبادت خانے نائٹ سکولز بھی ہیں جہاں غیر آغا خانیوں کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ ان کی مذہبی کتابیں صرف اسماعیلی اور آغا خانی ایسوسی ایشنز کی پبلش کردہ ہیں، اور ان کو کوئی غیر اسماعیلی اور کوئی غیر آغا خانی خرید اور پڑھ نہیں سکتا۔ اسماعیلی آغا خانیوں کی عورتوں کے لیے پردہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے، البتہ جماعت خانوں میں عورتوں کے لیے الگ بیٹھنے کی جگہ مقرر ہوتی ہے، لیکن مختلف مجالس میں عورتیں اور مرد اکٹھے بھی بیٹھ جاتے ہیں۔ آغا خانی مرد اور عورتیں عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، دینی تعلیم کو کمتر سمجھتے ہیں اور مغربی تہذیب کے دلدادہ ہوتے ہیں۔ جیسا کہ ان کے حاضر امام پرنس کریم آغا خان کی پرسنالٹی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ پیسوں کی فراوانی ہونے کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ حق پر ہیں اور دوسرے مسلمانوں سے افضل ہیں۔ آغا خانی اپنے حاضر امام کی باتوں کو کنان کہتے ہیں، اور ان کے عقیدے کے مطابق قرآن پاک صرف اہل عرب کی ہدایت کے لیے نازل ہوا تھا، نعوذ باللہ، جبکہ باقی تمام لوگوں کی ہدایت کے لیے گنان ہے اور ہر کسی کو اس پر عمل کرنا چاہیے۔ ان کی تعلیمات میں حاضر امام پرنس کریم آغا خان کی تعلیمات کو قرآن کے برابر کا درجہ بھی دیا جاتا ہے، نعوذ باللہ۔ ہر دور میں آغا خانی فرقے کا کوئی نہ کوئی امام ضرور موجود ہوتا ہے جس کو وہ امام حاضر کہتے ہیں۔ ان کے نزدیک قرآن مجید کا صحیح علم امام حاضر کو ہی ہے۔ ان کے مطابق امام حاضر قرآن ناطق یعنی بولتا ہوا قرآن ہے، معاذ اللہ۔ یہ وہ فرقہ ہے کہ جس کے ماننے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کے 30 پارے نازل ہوئے، باقی کے 10 پارے امام حاضر کے اقوال اور فرمانوں کی شکل میں ظاہر ہو رہے ہیں، اور ان کا عقیدہ ہے کہ قرآن کریم 40 پاروں پر مشتمل ہے۔ ناظرین محترم، غیر اللہ کو سجدہ کرنا ایسا عمل ہے کہ جس کو مسلمانوں کے تمام فرقے حرام سمجھتے ہیں، لیکن آغا خانی فرقے کے ماننے والے اپنے حاضر امام کو نہ صرف سجدہ کرتے ہیں بلکہ اس کو کار ثواب اور عبادت بھی خیال کرتے ہیں۔ آغا خانی اپنے امام حاضر کو پیر شاہ بھی کہتے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ جو مومن پہلے دنیا میں گزر چکے ہیں، جو مومن اس وقت موجود ہیں اور جو آئندہ ہوں گے، وہ سب کے سب شاہ پیر کی عبادت کرتے تھے اور کرتے رہیں گے۔ آغا خانی عقیدے کے مطابق ان کا حاضر امام پرنس کریم آغا خان اس وقت دنیا میں حضرت علی مولا علیہ السلام کا نور ہے، جو کہ آغا خانیوں کے اس وقت 49ویں امام ہیں۔ ناظرین محترم، آغا خانی فرقے کے ان تمام عقائد و نظریات کو علماء اور محققین مشکوک قرار دیتے ہیں، کیونکہ ان کے عقائد و نظریات اسلام کے بنیادی ارکان یعنی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سے انکاری ہیں، اور یہی وہ سب باتیں ہیں جو ان کے اسلام کو مشکوک بناتی ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فما علینا الا البلاغ المبین۔